अस्सलामुअलैकुम। ये जनाब हम लॉन में घास लगा रहे हैं। ये नदीम साहब की अब जो है ना, अब ये नदीम साहब गए हैं थक, ठीक है। तो ये अब कहते हैं जी हमसे काम नहीं होता। एक तो ये 18 दिन बाद आते हैं ड्यूटी पे, 2 दिन के लिए महीने में, यानी कि 18 दिन छुट्टी करते हैं, बकाया 12 दिन जो है ये लोग आते हैं। और ऊपर से इनके नखरे, इनके काम चेक करो। ऊपर से ये हमें वो कसी, एक कुहाड़ी क्या कहते हैं इसको, कई, ये हमें दिखा के उल्टा बातें सुना रहा है। तो ये आज इसको काम करना पड़ा है नदीम साहब को, तो इसको बड़ी जो है ना उलझन जी हो रही है, ठीक है। तो पहले तो ये आता था तो हमें दाल लगा के ये चला जाता था, बस आया 2 मिनट फिर चला गया। तो 18 दिन तो छुट्टी ते रहता है, 12 दिन आंदा तो दा ही लाना फिर। हाँ ठीक है। तो ये हमारे घास का बड़ा बुरा हाल था। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो? खैरियत हो? फिट से फाट हो? व्लॉग के साढ़े स्टार्ट सी की ऐसा कर रहे थे, तो की ऐसा करना तो फिर अस नाल आज की सारी रूटीन तुहानू दिखावांगे, ठीक है। सारा कुछ जनाब वेखदे पे हो, ठीक है। ये जनाब साढ़े, बाकी अल्लाह खैर करेगा, आप साथ हैं। नदीम साहब हो, ये आज टोटा पूरा कर लो सर जी आज, क्यों? ऑर्डर मिले ना उन्ना के करना। हाँ तो यार ये ऑर्डर नहीं मिला, ये आर्डर ही ये चाहिए। घर निकलन गया है, और सारा पत्थर पे आ यार, पत्थर पे है, वो सवेरे तू तोड़ना है, कहना मुंडे को तड़ा लांगे। ए पत्थर चुकना बचा, ठीक है। तो बाकी नदीम साहब पुदीने पानी ला दो, ये सारा पुदीना है। उसके बाद ये धनिया, ठीक है। ये हमारी पालक है, धनिया बीते खड़ा है, ये हमारी पालक निकली। वालेकुम, हाँ जी। ये हम जनाब अपने आलूओं के लिए जगह तैयार कर रहे हैं। यहाँ हम आलूओं की बिजाई करेंगे। तो ये घर में छोटी छोटी जगह पड़ी होती हैं, जैसे ये हमने लॉन बनाया हुआ है, आप लोगों को नज़र आ रहा है ना हमारा लॉन। जैसे मैंने भिंडी लगाई थी वो भी आप लोगों को बताई थी, और धनिया, प्याज, पुदीना। अभी मैंने कहा चलो जी आलू की बिजाई करते हैं, तो देखते हैं क्या होता है। आप रहें जी हमारे साथ साथ। हम आपको अभी तो जगह बना रहे हैं ना, यही थोड़ी सी जगह पे लगाने, ज़्यादा नहीं। ये अभी हमारे पास जगह है भी थोड़ी सी कम, तो उस वजह से भी, और देखते भी हैं साथ ही क्या ये हमारा काम चलता है या नहीं। तो आप साथ रहें, मैं आपके साथ हूँ। देखिए जी, ऐसे करके जगह बना लेनी चाहिए, जैसे ये मैं अब बना रहा हूँ ना, ठीक है। तो ऐसे आप लोग भी बना लें। तो घर में छोटी मोटी एक्सपेरिमेंट करनी चाहिए यार, फिर देखेंगे आगे क्या होता है, ठीक है। आप रहे नाल नाल, इसमें भी मिट्टी कम है, ये मिट्टी पड़ी है, ये देखें। ये थोड़ी सी मिट्टी इधर मैं डालता हूँ, फिर आपको बताता हूँ आगे क्या करना है। ये जी आलू हैं, ये देखिए, ये आपको इस नज़र आ रहा होगा, ये इसकी ना आँख निकल रही है, यानी कि तैयार हो रहा है। ये देखें माशाल्लाह जी, ये हमारे किचन के आलू हैं, ठीक है। कोई स्टोर या कोई बीज वाली स्पेशल नहीं है, हम इकट्ठे ले आते हैं ना, तो उसमें से यानी कि ये देखें, ये अब यानी कि
آگے پودا بنانے کے لیے تیار ہو رہا تھا، تو میں نے کہا کیوں نہ ہم اس کی تو نہیں ہے، یہ بھی ہے تھوڑا سا، یہ دیکھیں، تو ہم اس کی بجائی کر کے ایکسپیریمنٹ بھی کر لیتے ہیں اور ساتھ کام بھی. یہ دیکھیں، دیکھ رہے ہیں جیسے یہ ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ دیکھیں تو ایسے کر کے تو کوشش کریں جو بھی ہے. جو بڑے فارمر ہیں وہ تو بڑے ہیں نا، ہم چھوٹے جو گھر کے لیے بناتے ہیں. یہ دیکھیں تو ایسے لیں. یہ ہمارا تھوڑا سا لان تھا، یہ دیکھیں. اب میں نے اس کی یہ سائڈیں تھوڑی سی بنا لی ہیں، ان کو تھوڑا تھوڑا نرم کر لیا. ٹھیک ہے، اس سائڈ پہ بھی میں نے ایسے کیا ہے، یہ دیکھو. ٹھیک ہے، اب 3 پیس میں اس میں لگاؤں گا. یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ میرا پہلا پیس. ٹھیک ہے، اور یہ دیکھیں جی، یہ دوسرا پیس. بس دعا کریں. یہ جی، اور یہ دیکھیں جی، ایک اور. یہ ایسے ہو گیا پولا پولا نا. اب یہ آ گئی دوسری جگہ، تو اس پہ بھی میں نے ایسے ہی سسٹم لگانا ہے. یہ دیکھیں، انگریز کیوں کامیاب ہے؟ وہ اسی وجہ سے وہ چیزیں خود کار بناتے ہیں، تیار کرتے ہیں، اور ہم بھیجتے ہیں دکانوں پہ دوڑ لگا کے. لو جی، تو یہ دیکھیں جی. یہ اب میں نے یہ بجائی کر دی ہے. میں فارغ بیٹھا تھا، میرے خیال دماغ میں یہ چل رہا تھا. یہ لو جی. اب یہ تھوڑا تھوڑا اس میں جو جگہ بنائی ہے وہ پانی کے لیے رکھی ہے، تاکہ اس میں نا پانی کی نمی چلی جائے. پھول تو نہیں بھرائیں گے ابھی، تو یہ ویسے بھی وتر میں ہے جگہ. تو انشاءاللہ جب یہ نیکسٹ ویک یا اس سے آگے جیسے کچھ بنے گا تو پھر آپ کو بتائیں گے. تو یہ ہمارے آلو بھی نکل آئے. ٹھیک ہے، باقی آپ لوگ دعاؤں میں یاد رکھیں میں. اچھا، یہ ہماری پالک تھی، آپ لوگوں نے پہلے دیکھی ہوگی. 1 منٹ یار، یہ دیکھیں، آپ لوگوں نے پہلے یہ پالک ہماری دیکھی ہوگی. یہ میں شاپر اس لیے لگا رہا ہوں کہ یار یہ جو چڑیاں نہیں ہیں ہماری، وہ آ کے یہ سارا نا کھا لیتی ہیں بیچاری نا. اس سے ہم نے آج پالک کاٹی ہے. یہ اب انشاءاللہ نیکسٹ دوبارہ آئے گی، وہ بھی آپ لوگوں سے شیئر کریں گے. اچھا، اس کے بعد یہ بھنڈی دیکھیں، ماشاءاللہ اللہ پاک کی شان. یہ دیکھیں، یہ بھنڈی نے پھل اٹھایا ہوا ہے. یہ دیکھیں، یہ دیکھو، یہ دیکھیں جی. اس کے بعد یہ دیکھیں جی، یہ دیکھو جی، بھنڈی بھی ہماری پھل اٹھا رہی ہے، ساتھ پھول بھی لگے ہوئے ہیں. تو انشاءاللہ جیسے جیسے یہ بھی بڑی ہوگی تو آپ کو دکھائیں گے. لیکن یہ ہم نے پالک آج کاٹی ہے، جب اس کا سالن بنے گا تو پھر کوئی بھی کھائیں گے مزے سے. ٹھیک ہے جی.